अस्सलाम वालेकुम। मैं शुगुफ्ता वाहिद जो आपको उर्दू पढ़ाती है फ़याज़ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में। प्यारे बच्चों, आज मैं 9th क्लास को जो टॉपिक पढ़ाने जा रही हूँ वो है माहौलियात आलूदगी। लेकिन इससे पहले मैंने आपको पढ़ाया था फ़िज़ाई आलूदगी और इसके साथ साथ पढ़ाया था ज़मीनी आलूदगी। ये 2 पॉइंट जो हैं वो मैंने आपको इससे पहला लेक्चर जो मेरा था उसमें मैंने इसका ज़िक्र किया था और थोड़ा सा बताया था माहौलियाती आलूदगी के बारे में। तो आज जो मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ वो है सूती आलूदगी और आबी आलूदगी। सूती आलूदगी जिसको नॉइज़ पोल्यूशन कहते हैं और आबी आलूदगी यानी कि जिसको वाटर पोल्यूशन कहते हैं। तो ये मैंने कल भी आपको बताया था इससे पहले पहले लेक्चर में कि किस तरह से ये माहौल जो है आलूदा हो जाता है। तो इसमें सबसे ज़्यादा हाथ इंसान का रहा है। अगर जो उसको पता है ये कुदरत की अल्लाह ताला की तरफ से ये नियामतें अता की गई हैं जैसे हवा और पानी। तो ये हवा और पानी जो है इंसान के लिए एक अनमोल तोहफा है जिसको हर तरह से हमें इसकी कदर करनी चाहिए। जैसे हवा जो है इसको कैसे साफ रखा जाए और पानी जो है इसको भी कैसे साफ रखा जाए, क्योंकि इन पर दोनों पर इंसान की ज़िंदगी जो है दारमदार है। तो पानी को कैसे साफ रखा जाए, क्योंकि पीने का पानी जो है साफ होना चाहिए। अगर नहीं होगा तो उससे क्या क्या बीमारियां होती है। और हवा जो है कैसे इसको साफ रखा जाए, सबसे अहम इसमें ये है कि हमें पेड़ों को ज़्यादा से ज़्यादा लगाने चाहिए, क्योंकि पेड़ ही ये अहम रोल अदा करते हैं हवा को साफ रखने में। दिन भर जो हवा चलती है, गंदी हवा जो चलती है, वो उसमें जो कुछ भी मिला हुआ होता है पोल्यूशन का, तो वो पेड़ जो है वो इसको साफ करने में ताउन करते हैं। तो उससे क्या होता है, जब भी हम सांस लेते हैं वो साफ हवा जो लेते हैं हम, तो उससे इंसान बीमार नहीं पड़ जाता है। ये आपने सुना होगा कि दिन भर जो हवा चलती है उसमें जो भी पोल्यूशन होता है तो वो पेड़ जो है वो सारा कुछ वो पी लेता है, और शाम के वक्त वो जो उसने पिया हुआ होता है ये पोल्यूशन का सारा कुछ वो छोड़ता है बाहर। तो इसलिए कहते हैं शाम के वक्त दरिया शाम के वक्त जो ये पेड़ पौधे जो है कि इससे वो सारा आलूदा जो उसने पिया हुआ होता है तो वो वापस छोड़ता है। तो सारा जो है माहौलियात आलूदगी जो है, एनवायरनमेंट पोल्यूशन जो है, ये किस वजह से होता है। जैसे कल मैंने आपको बताया कि फ़िज़ाई आलूदगी यानी कि किस तरह से फ़िज़ाई कारखानों के धुएं से, गाड़ियों के धुएं से, जहरीली गैस से और बहुत सारी ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल, हथियार, एटमी हथियार और बारूद, जिससे हवा जो है आलूदा हो जाती है। तो उससे वो इंसान का सांस लेना मुश्किल हो जाता है, जिससे वो बीमार पड़ जाता है। और ये कहा था कल ज़मीनी आलूदगी की किस तरह से ज़मीन आलूदा हो जाता है, कि इसमें किस तरह से वो कूड़ा करकट डाला जाता है और ज़मीन जो है आलूदा हो जाती है। तो इसमें भी मैंने थोड़ा सा बताया था कल। आज जो है सूती आलूदगी। तो सूती आलूदगी जो है जिसको हम नॉइज़ पोल्यूशन कहते हैं, तो ये सूती आलूदगी किससे होता है, जैसे गाड़ियों के शोर से या फैक्ट्रियों का शोर होता है, कारखानों का शोर होता है दिन भर। तो इससे भी नॉइज़ पोल्यूशन इसको भी नॉइज़ पोल्यूशन कहते हैं। तो जैसे पटाखे जो डाली जाती हैं, मैं इस तरह आपको समझाऊंगी कि ईद के दिन जो पटाखे जलाए जाते हैं, तो उससे भी अगर कहीं घरों में कोई बीमार होता है या किसी का दिल कमज़ोर होता है तो वो बेचारा बेबस हो जाता है। और गाना जो है, गाने ज़ोर ज़ोर से सुनना, मोहल्ले में कोई गाना ज़ोर ज़ोर से सुनता है या शादियों में जो गाने वगैरह, गीत वगैरह होते हैं वो लाउड स्पीकरों के ज़रिए वो बोले जाते हैं। तो उससे क्या होता है, तो घरों में जो लोग बैठे हुए होते हैं, जो बीमार होते हैं, जिसको दिल की बीमारी होती है या जो बीमार होता है
ہے تو وہ اریٹیٹ ہو جاتے ہیں اس سے. تو یہ سارا کچھ آ جائے گا صوتی آلودگی میں کہ کس طرح سے یا پٹاخے یا زور زور سے گانا سننا. زیادہ تر جو شادیوں میں وہ لاؤڈ اسپیکر پہ وہ ہوتا ہے رات بھر, تو اس سے بھی انسان جو ہے اریٹیٹ ہو جاتا ہے اور یہ نوائز پولوشن میں آتا ہے. تو اسی طرح اس کے بعد آبی آلودگی یعنی واٹر پولوشن جو ہے, اس میں کیا ہوتا ہے کہ سب سے اہم جو ہے آبی آلودگی یا پانی جو ہے ہر طرح سے صاف ہونا چاہیے, کیونکہ انسان کی زندگی ڈپینڈ جو ہے اسی پر ہے. جیسے کوڑا کرکٹ جو ڈالا جاتا ہے دریاؤں میں, مردہ جانور بھی پڑے ہوئے ہوتے ہیں وہاں پہ دریاؤں میں, اور کارخانوں سے جو گندا پانی جو نکلتا ہے وہ بھی اسی میں مل جاتا ہے, اور کیمیکلز کے اخراج جو ہے وہ بھی اس کے ساتھ مل جاتا ہے. پلاسٹک کا زیادہ تر جو پلاسٹک کی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ بھی اسی میں دریاؤں میں ڈالا جاتا ہے, جس سے کیا ہوتا ہے پانی جو ہے آلودہ ہو جاتا ہے, اور اس سے انسان جو ہے بیمار پڑ جاتا ہے, جیسے ہیضہ یا خطرناک بیماریوں میں وہ مبتلا ہو جاتا ہے. تو ہمیں ہر طرح سے یہ کوشش کرنی چاہیے کہ پانی جو ہے ہر طرح سے صاف رکھنا چاہیے, کیونکہ انسان کا سارا زندگی کا دارمدار اسی پر ہے. تو اس طرح سے ماحولیات آلودگی میں یہ چار جو ہیں صوتی آلودگی, زمینی فضائی آلودگی, آبی آلودگی, تو ان سب کو کس طرح سے ہم صاف رکھیں گے اور کیسے ہم زیادہ سے زیادہ پیڑ لگائیں جائے تاکہ یہ ماحول جو ہے آلودہ جو ہو جاتا ہے وہ صاف ہو جائے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نعمتیں عطا کی ہیں اس کو کس طرح سے ہم سنبھال کے رکھیں گے اور کس طرح سے کون سے اقدامات اٹھائے جائے جس سے یہ ماحول جو ہے آلودہ سے بچ جائے. اور یہ جو سورج جو ہے جو مطلب یہ جو فضا میں جو وہ مل جاتا ہے سارا کو فضائی آلودگی جو ہو جاتی ہے اس سے سورج پر بھی اثر پڑتا ہے, جیسے اوزن لیئر جو ہے دن بہ دن کم ہوتا جاتا ہے. اگرچہ سورج ہمیں ان سے بچاتا ہے, مطلب ایک قدرتی پرت ہے یہ جو خلا میں, تو وہ کس طرح سے سورج ہمیں اس سے بچاتا ہے. اگر ایسا نہ ہوا تو یہ بلیک ہول جو ہے یہ دن بہ دن بڑھتا جائے گا. تو اس طرح سے فضا کو بھی ہر طرح سے صاف ہونا چاہیے, تو یہ اس سے سورج پر بھی اثر پڑتا ہے. تو انشاءاللہ آج میں نے اگر آپ کو کچھ بھی پوچھنا ہو تو واٹس ایپ کے ذریعے مجھے میسیج کرنا, اس سے کیا آپ کو اور مت کچھ سیکھنا ہے یا پڑھنا ہے. اور آج میرا یہ لیکچر کمپلیٹ ہو گیا, تو اس پر آپ کوشچنز بھی لکھ سکتے ہو. زمینی آلودگی کسے کہتے ہیں, صوتی آلودگی کسے کہتے ہیں, فضائی آلودگی, تو ڈفرینٹ میں یہ الگ الگ کوشچنز نکل سکتے ہیں. تو اگر آپ چاہو گے تو اس میں کوشچنز نکل سکتے ہیں, یعنی کہ ماحولیاتی آلودگی کیا ہوا, مطلب کسے کہتے ہیں, یعنی ہمارے آس پاس گرد و پیش میں جو کچھ بھی ہم جس طرح ہم ماحول کو آلودہ کرتے ہیں, گھروں کو صاف کرتے ہیں, باہر کوڑا کرکٹ پھینکتے ہیں, اپنے آس پاس کے ماحول کو کیسے صاف رکھا جائے. تو ہر لحاظ سے انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ ماحول کو کیسے ہم بچا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کائنات جو ہے اس میں جتنی بھی چیزیں بنائی گئی ہیں تو اس سے ایک طرح سے یہ تحفے ہے ایک انسان کے لیے, تو ہم ہی اس کو آلودہ بناتے ہیں. تو کس طرح سے ہم اپنے آپ کو اس میں اس کو آلودہ کرتے ہیں, تو ہمیں چاہیے ہر طرح سے ان کو صاف رکھنا چاہیے, چاہے وہ زمین ہو, چاہے وہ فضا ہوا ہو, چاہے وہ پانی ہو, تو ہر لحاظ سے ان کو صاف رکھنا چاہیے. فی الحال آج اتنا ہی, انشاءاللہ آگے اور پڑھاؤں گی. باقی خدا حافظ.